बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। खौफ वहशियत और बर्बरियत का दूसरा नाम चंगेज खान था, जो गोबी के सहराओं में मौत और जिंदगी की कश्मकश में कई साल तक लड़ता रहा। किसे पता था कि ये लड़का जो गारों, जंगलों और पहाड़ों में मारा मारा घूमता फिरता है, एक दिन चंगेज खान के नाम से दुनिया भर के दुश्मनों पर टूट पड़ेगा। यहाँ तक कि यूरोप की बड़ी बड़ी ईसाई सल्तनतें भी इसके कहर से बच ना सकेंगी। जबकि मुसलमानों का तो ये हाल था कि अगर कोई तातारी 20 मुसलमानों को पकड़ लेता और उनसे कहता कि यहाँ खड़े रहो, मैं अपनी तलवार लेकर आता हूँ, तो यकीन जाने कि वो 20 के 20 मुसलमान खौफ और वहशत के मारे भेड़ बकरियों की तरह वहीं के वहीं मौत के इंतजार में खड़े रहते। लेकिन आज की वीडियो में हम चंगेज खान की जिंदगी के बारे में ऐसे हकायक बयान करेंगे जो आपको यकीनन हैरान कर देंगे। नाजरीन, चंगेज खान ने ख्वारिज़म शाह को शिकस्त देने के बाद शाह के बहादुर बेटे जलालुद्दीन ख्वारिज़मी को कत्ल करने की कई बार कोशिश की, लेकिन वो हर बार नाकाम ही रहा। एक बार जलालुद्दीन ने चंगेज खान के एक बड़े कमांडर को इबरतनाक शिकस्त दी, जिसके बाद चंगेज खान ने खुद इस पर हमला करने का इरादा किया। लेकिन रास्ते में एक बामियान नामी शहर ने मंगोलों का रास्ता रोका, जहां पर एक खून रेज मार्का हुआ। नाजरीन, यहाँ पर जंग के दौरान चंगेज खान का एक पोता तीर लग जाने की वजह से मारा गया। इसके बाद चंगेज खान ने खुद एक बड़े दस्ते के साथ इस शहर पर हमला कर दिया और शहर को फतह कर लिया। चंगेज खान ने शहर से अपने पोते की मौत का बदला इस तरह से लिया कि इसने पहले तो तमाम इंसानों को कत्ल करवा दिया। जब इसका गुस्सा ठंडा ना हुआ तो इसने बामियान शहर के तमाम जानवरों तक को ज़िबा कर डाला। नाजरीन, कहा जाता है कि चंगेज खान ने कहा था कि इसकी कब्र ऐसी जगह निकाली जाए जिसके बारे में किसी इंसान को कभी इल्म ना हो। लेकिन दूसरी तरफ एक अंग्रेज मौरख अपनी किताब चंगेज खान में लिखता है कि इस जंगल को, जिसे चंगेज खान ने अपनी कब्र के लिए खुद पसंद किया था, इसे इस जगह ही दफनाया गया। इसकी कब्र एक बड़े दरख्त के नीचे खोदी गई थी। मंगोलों की एक रवायत के मुताबिक एक कबीले की फौजी खिदमत को माफ कर दिया गया और उनकी ड्यूटी सिर्फ ये लगाई गई कि वो इस मुकाम की निगरानी किया करेंगे जहां चंगेज खान को दफनाया गया था। इन दरख्तों के झुंड में हमेशा खुशबू जलाई जाती, यहाँ तक कि अतराफ का जंगल इतना घना हो गया कि दूसरे दरख्तों में वो बड़ा सा दरख्त भी खो गया। नाज़रीन, 1201 ईस्वी में चंगेज खान ने ताई जोत नामी कबीले पर हमला किया और एक खून रेज मार्का हुआ। इस जंग में एक तीर चंगेज खान के घोड़े को भी आ लगा। इस जंग के दौरान चंगेज खान भी काफी जख्मी हुआ। जंग के खत्म हो जाने के बाद चंगेज खान ने तमाम कैदियों को जमा किया और उनसे पूछा कि इसके घोड़े को तीर मारने वाला शख्स कौन था। एक जंगजू ने बहादुरी से चंगेज खान के सामने अपने जुर्म का इकरार करते हुए कहा कि तीर इसने चलाया था। चंगेज खान ने इसे कत्ल करने की बजाय इसकी बहादुरी से मुतासिर होकर इसे अपनी फौज का एक आला कमांडर बना दिया, जो फिर तारीख में जिबी नोयान के नाम से मशहूर हुआ, जिसने चीन की फतह और ख्वारिज़म पर हमले के लिए चंगेज खान की खिदमत सारी अंजाम दी। नाजरीन, इसके अलावा चंगेज खान के 4 बेटे थे, जोजी खान, चुगताई खान, उकताई खान और तोली खान। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन चारों में से इसका बेटा जोजी इसकी अपनी औलाद में से नहीं था। रवायत में आता है कि इसकी बीवी को इसके दुश्मन कबाइल उठाकर ले गए थे, जिसे इन्होंने तकरीबन 8 माह तक अपनी कैद में रखा।
اور اس دوران اس کی بیوی بورتا امید سے تھی۔ جب اس کو چنگیز خان نے آزاد کروایا تو اسی وقت جوجی کی پیدائش بھی ہوئی۔ چنگیز خان اپنے اس بیٹے جوجی سے بے حد پیار بھی کرتا تھا، اور جب بوڑھے چنگیز خان کو یورپ کی چراگاہوں سے اس عزیز بیٹے کی موت کی اطلاع ملی تو اس کے کچھ ہی دنوں بعد چنگیز خان کی بھی موت ہو گئی۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ چنگیز خان نے کئی لاکھ انسانوں کو قتل کر کے ان کے سروں سے مینار بنائے۔ لوگ ان کے نام سے بھی ڈرتے تھے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ چنگیز خان اپنی پوری زندگی میں صرف ایک انسان سے ڈرتا تھا، اور وہ مرد مجاہد ہے سلطان جلال الدین خوارزمی۔ جلال الدین خوارزم کا شہزادہ تھا جو نہایت بہادر اور جان باز تھا۔ اپنے باپ خوارزم شاہ کی شکست کے باوجود سلطان نے منگولوں کے خلاف جہاد جاری رکھا۔ جلال الدین نے بے حد وار کر کے ان منگولوں کو ناکو چنے چبوائے۔ کہا جاتا ہے کہ چنگیز خان نے ان کی بہادری سے متاثر ہو کر کہا کہ اگر جلال الدین میرا بیٹا ہوتا تو میں پوری دنیا کو فتح کر لیتا۔ سلطان جلال الدین ساری زندگی تاتاریوں کے خلاف ہی لڑتے رہے۔ اس دوران سلطان کو کسی اسلامی سلطنت کی جانب سے کوئی مدد نہ ملی، یہاں تک کہ بغداد کے خلیفہ نے بھی سلطان کا ساتھ دینے سے منع کر دیا۔ اس انکار کے بعد سلطان زیادہ تر وقت تنہائی میں ہی گزارا کرتے تھے، اور آخر کار سلطان جلال الدین خوارزم اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اس کے بعد کسی کو یہ معلوم نہ ہو سکا کہ سلطان کہاں ہیں اور کس حال میں ہیں۔ کئی سالوں تک ان کے بارے میں عجیب و غریب داستانیں سننے کو ملتی رہیں۔ کبھی یہ افواہ اڑتی کہ وہ فلاں بستی میں ایک درویش کے لباس میں دیکھے گئے ہیں، کبھی یہ قصہ مشہور ہو جاتا کہ کسی جنگل میں گوشہ نشینی اختیار کر چکے ہیں، اور کبھی یہ خبر ملتی کہ وہ دنیا کی نظر سے چھپ کر تاتاریوں کے ساتھ ایک آخری جنگ لڑنے کے لیے بڑی فوج تیار کر رہے ہیں، اور آخر کسی بڑے مقام سے ظاہر بھی ہوں گے۔ ناظرین، چنگیز خان نے ان کی تلاش میں ملک کا کونا کونا چھان مارا۔ سینکڑوں آدمیوں کو جلال الدین سمجھ کر ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا، اور ان کا سراغ لگانے والوں کے لیے اس نے بڑے بڑے انعامات مقرر کیے، لیکن جلال الدین خوارزمی کی کوئی خبر نہ مل سکی۔ بعض لوگ یہ بھی کہتے تھے کہ وہ کسی عام سپاہی کے لباس میں تاتاریوں کی کسی چوکی پر حملہ کرنے کے بعد شہید ہو چکے ہیں، اور بعض لوگ یہ بھی کہتے تھے کہ انہیں قوم کے کسی غدار یا تاتاریوں کے کسی جاسوس نے قتل کر دیا۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔